वस्त एशियाई रियासतों की मंडियों तक जो पाकिस्तानी मसनूआत की रसाई आसान बनाने की कोशिश थी वो कामयाब हो गई है। वजीर आजम ने रूस रवानगी से पहले पीटीआई की आला क़यादत को सुबह सुबह बनी गाला तलब कर लिया है। इस दौरे की टाइमिंग और टाइमलाइन ने आधी दुनिया को तो वैसे परेशान किया हुआ है कि आखिर पाकिस्तान करने क्या जा रहा है। आधे सहाफ़ी ऐन, मीम, शीन, काफ में फंसे हुए हैं और बाकी तारीखों के हिसाब से तकरीबन नजूमी बन चुके हैं। हुकूमती शख्सियत चाहती हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान जहांगीर तरीन से मुलाकात करें। प्राइम मिनिस्टर ने अपनी दो ख्वाहिशों का इजहार किया कि दुनिया से जाने से पहले ये दो काम वो करना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज तारीख है 22 फरवरी और दिन है मंगल का। वैसे आज की तारीख के हिंसे बड़े दिलचस्प हैं, जिस साइड से भी पढ़ लें तारीख सेम ही रहेगी। इसके ऊपर काफ़ी बहस हो रही है। खैर ये तारीख सिर्फ डिजिट्स की हद तक ही मुनफरिद है, वरना तारीखों को देखकर नजूमी कम तज्जियाकारों की तरह कोई मैं ब्रेकिंग न्यूज़ आपको नहीं देने वाला। ख़बरें तो हैं, उनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन आजकल खान साहब ने कुछ लोगों को इस काम पर भी लगाया हुआ है कि आधे साफ़ी ऐन और मीम के बीच में फंसे रहते हैं और जो बच जाते हैं वो 23 मार्च से पहले पहले मुख्तलिफ़ तारीखों का हिसाब किताब लगाकर आप लोगों को डराने की कोशिश करते हैं। मतलब मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें बताते हैं जिनके ऊपर यकीन करना भी मुश्किल होता है। ऐन से वैसे मेरा अपना नाम भी बनता है, कोशिश करते हैं कोई जुगाड़ हो जाए तो। खैर हम इस मुल्क की सियासत से निकलकर ज़रा लार्ज स्केल पर बात करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान सिफारती एतबार से बहुत अहम वक्त से गुजर रहा है। चंद घंटों बाद वज़ीर आज़म का चीन के बाद दूसरा अहम तरीन दौरा होने जा रहा है। सिफारती महाज इस वक्त ठीक ठाक गर्म है। आज भी वज़ीर आज़म हाउस में कुछ अहम तरीन मुलाकातें रहीं। इस दौरे को हतमी शक्ल दी जा रही है। मामूल का जो आज के दिन होने वाला काबीना का इजलास था वो भी मुलतवी कर दिया गया। फिर वज़ीर आज़म ने अपने मुआशी कोर ग्रुप को बुलाया। रूसी सदर के साथ मुलाकात में पाकिस्तान क्या डील टेबल पर रख सकता है, किन मुआहिदों पर बात हो सकती है, ताल्लुकात के एक नए दौर का आगाज़ कहाँ से किया जा सकता है, ये सब कुछ डिस्कस हो रहा है। इसकी तफसील कुछ ही देर में मैं आपको बताऊंगा। फिर साथ ही सिफारती महाज से कुछ और अच्छी खबरें भी आ रही हैं, उनके ऊपर भी बात करनी है। चीन के बाद पाकिस्तान के उज़्बेकिस्तान के साथ कुछ अहम मुआहिदे हैं, उन पर अमल दरामद का आगाज़ होने जा रहा है। आज उज़्बेकिस्तान के डिप्टी वज़ीर आज़म ने 43 रुकनी बड़े तिजारती और हुकूमती वफ़द के हमरा पाकिस्तान का दौरा किया और वज़ीर आज़म इमरान खान से उन्होंने मुलाकात किया। बिल्कुल वैसे ही जैसे हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म इन दिनों बिज़नेस कम्युनिटी को लेकर दूसरे ममालिक का दौरा कर रहे हैं तिजारत और सरमायाकारी के लिए, तो बिल्कुल वैसे ही उनका भी दौरा था। तो आज के इस दौरे में दोनों मुल्कों ने कुछ अहम चीज़ों को डिस्कस किया। ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट को 3 मार्च से ऑपरेशनलाइज करने का ऐलान कर दिया गया है, जिसका मतलब ये है कि वज़ीर आज़म की वस्त एशियाई रियासतों की मंडियों तक जो पाकिस्तानी मसनूआत की रसाई आसान बनाने की कोशिश थी वो कामयाब हो गई है। दोनों मुल्क 3 मार्च से इस मुआहदे का बाज़ाब्ता आगाज़ करने जा रहे हैं, यानी इस पर अमल दरामद का आगाज़ करने जा रहे हैं। जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से बताया गया है वो ये है कि ऑपरेशनलाइज कर दिया जाएगा 3 मार्च से इस ट्रांजिट एग्रीमेंट को। साथ ही पाकिस्तानियों के लिए उज़्बेक वीज़े का हसूल, फिर दोनों मुल्कों के दरमियान बैंकिंग नेटवर्क का एक मुआहिदा है, फिर लाहौर से ताशकंद तक बराह रास्त परवाज़ें शुरू करने समेत बहुत सारे मुख्तलिफ मुआहिदे हैं जिनको फाइनलाइज़ किया जा रहा है। वज़ीर आज़म से मुलाकात के दौरान पाकिस्तान ट्रांस अफ़गान रेलवे प्रोजेक्ट की तकमील पर भी बातचीत हुई। एक बहुत ही अहम मनसूबा है। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, उज़्बेकिस्तान, इन सारी रियासतों को या तिजारती मंडियों को कनेक्ट करने का एक प्रोजेक्ट था, जिस पर प्राइम मिनिस्टर ने उज़्बेकिस्तान के सदर से भी कई मरतबा मुशावरत की, मुलाकातें की। अब ये 3 मार्च से ऑपरेशनल करने का ऐलान किया गया है। जब ये मुलाकात वज़ीर आज़म हाउस में जारी थी, यानी वज़ीर आज़म इमरान खान से दोनों मुल्कों का मुख्तसर वफ़द बैठा था, तो वज़ीर आज़म ने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान जितने भी ज़ेरे इल्तवा या पेंडिंग मुआहिदे हैं उनको बिला ताख़ीर हम मुकम्मल करना चाहते हैं और इसमें किसी किस्म की ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। इसके लिए वो उज़्बेक सदर के आइंदा माह दौरा पाकिस्तान के भी मुंतज़िर हैं। इसका मतलब ये है कि उज़्बेक सदर भी आइंदा माह पाकिस्तान आ रहे हैं। आइंदा महीने वैसे भी पाकिस्तान सेंटर ऑफ अटेंशन होगा। यौम पाकिस्तान पर कई अहम ममालिक के सरबराहान पाकिस्तान में मौजूद होंगे। फिर पाकिस्तान OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस भी होस्ट करने जा रहा है। पहले तो हुई थी ना, जिसमें वज़ीर ख़ारजा ने शिरकत की थी। अभी OIC ममालिक के सरबराह पाकिस्तान आने वाले हैं, तो बड़ी गहमा गहमी रहेगी पाकिस्तान के सिफारती फ्रंट पर। दूसरी तरफ यौम पाकिस्तान पर फिर 25 जदीद तरीन चीनी तैयारों की पाकिस्तान में परवाज़ें भी जलती पर तेल का काम तो करें
کریں گی. تو اس دوران اپوزیشن کا جو سارا تام جام ہے, یہ جو تحریک عدم اعتماد اور جو لانگ مارچ, یہ بھی ساتھ ساتھ کنٹینیو ہوتا رہے گا, یہ شگل میلہ بھی چلتا رہے گا. اس پر کچھ دیر میں بات کریں گے آخر میں, لیکن ابھی تھوڑی سی بات وزیر اعظم کے دورہ روس کے حوالے سے, جس کی تیاریاں آج بھی جاری رہی ہیں, مطلب چند گھنٹوں بعد ان کا دورہ شروع ہونے والا ہے. ایک تو اس دورے کی ٹائم لائن نے آدھی دنیا کو پریشان کر رکھا ہے کہ پاکستان آخر کرنے کیا جا رہا ہے, کیونکہ وزیر اعظم نے بیک وقت امریکہ اور بھارت دونوں کو ٹیک آن کیا ہوا ہے. جس قسم کے بیانات آج کے تازہ ترین انٹرویو سے سامنے آئے ہیں, اس سے کہانی بڑی کھل کر دکھائی دے رہی ہے. اگر کوئی نہ سمجھنا چاہے تو وہ الگ بات ہے. آج تک کسی وزیر اعظم کو ایسا جرأت مندانہ بیان دیتے میں نے نہیں دیکھا جیسا وزیر اعظم نے امریکہ سے متعلق آج دیا ہے. بلکہ پہلے بھی یہ کچھ عرصے سے جو ایک سیریز آف سٹیٹمنٹ چلتی آ رہی ہے, بلکہ ماضی میں تو بھارت سے متعلق سخت بیان دینے پر بھی پابندی تھی. آپ نے تسنیم اسلم صاحبہ کا وہ بیان سنا ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے روکا تھا, انہیں منع کیا تھا کہ بھارت سے متعلق بیانات نہیں دینے, سخت بیانات نہیں دینے. آج پاکستان امریکہ سے متعلق اپنی واضح پالیسی کے ساتھ چل رہا ہے کہ ماضی میں آپ کا ساتھ دینے پر پاکستان کو بہت نقصان ہوا, لہٰذا اب ہم کسی گروپ کا حصہ نہیں بنیں گے. یہ کہنا ہے وزیر اعظم عمران خان کا. ساتھ ہی یہ بھی واضح کیا کہ تعلقات ہوں گے تو برابری کی سطح پر. لوگ اس کو سفارتی طور پر نقصان دہ کہہ سکتے ہیں, مطلب ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی ملک کا پرائم منسٹر کس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے, لیکن ہمیں خوشی ہے, بہت سارے لوگوں کو نہ ہوگی, لیکن میں اپنی ذاتی اگر بات کروں تو مجھے خوشی ہے کہ چلو کسی نے تو ملکی وقار کو مقدم رکھتے ہوئے کچھ کہنے کی ہمت کی, ہمارے لیے اتنا ہی بہت ہے. خیر, دوسری طرف وزیر اعظم کا دورہ روس عین ان لمحات میں ہو رہا ہے جس وقت روس اور یوکرین کا جو تنازع ہے وہ پوری دنیا کی توجہ کا ایک طرح سے مرکز بنا ہوا ہے. ایسے میں پاکستان روس اسٹریم گیس پائپ لائن منصوبے اور توانائی کے شعبے میں جو تعاون ہونے جا رہا ہے, ممکنہ طور پر بڑے معاہدے ہونے جا رہے ہیں, وہ ڈسکس نہیں ہو رہے. خبریں لگ رہی ہیں کہ یوکرین کے سفیر نے وزیر اعظم عمران خان سے روس تنازع میں کردار ادا کرنے کی درخواست کی ہے. انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ وزیر اعظم عمران خان دورہ روس میں رشین قیادت کے ساتھ یہ معاملہ اٹھائیں کیونکہ پاکستان جوہری طاقت ہے, اسے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. یوکرین کے سفیر کو یقین ہے کہ پاکستان مسئلے کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کر سکتا ہے, لیکن بدقسمتی سے ہمارے اپنے کچھ لوگوں کو اس پر بھی مسئلہ ہے. کہتے ہیں کہ پہلے جہانگیر ترین اور شاہ محمود کی پرانی لڑائی تو ختم کرا لیں, یہ یوکرین اور روس والا مسئلہ حل کرانے سے پہلے. تو آج مبشر لقمان صاحب نے ٹویٹ کیا ہوا تھا, تو میں نے دیکھا کسی بھائی نے نیچے تبصرہ کیا جو مجھے بڑا اچھا لگا. انہوں نے کہا کہ یہی فرق ہے, سوچ کا یہی فرق ہے کہ عالمی رہنما عمران خان کو بڑا لیڈر سمجھتے ہوئے یہ تنازع حل کرانے کی امید رکھ رہے ہیں, اور آپ ساس اور بہو کا معاملہ نپٹانے کا مشورہ دے رہے ہیں. خیر, یہ ساس بہو کا مطلب یعنی شاہ محمود قریشی اور جہانگیر ترین کا جو مسئلہ ہے ان دنوں حکومتی حلقوں میں بھی زیر بحث ہے. میری اطلاع ہے اور میری کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی, حکومتی شخصیات چاہتی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان جہانگیر ترین سے ملاقات کریں, معاملات ٹھیک کریں, لیکن وزیر اعظم تحریک عدم اعتماد کی وجہ سے ایسا تاثر نہیں دینا چاہتے کہ وہ بلیک میل ہو کر یہ ملاقات کر رہے ہیں. وہ فی الحال وہ ملاقات نہیں کرنا چاہتے, ان کی اپنی ریزنز ہیں, کچھ انہوں نے ڈسکس کر رکھی ہیں اپنے قریبی دوستوں کے ساتھ, کچھ نہیں بھی کی. شیخ رشید صاحب نے آج آن ایئر کیمرے پہ وزیر اعظم کو جہانگیر ترین سے بات چیت کا مشورہ دیا ہے اور کہا ہے کہ دوستوں میں اختلافات ہوتے رہتے ہیں مگر لا تعلقی ٹھیک نہیں ہے. جہانگیر ترین سے بات کی جائے تو امید ہے کہ وہ کوئی مثبت جواب دیں گے. انہوں نے وضاحت بھی کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ ناراض نہ ہو جائیں میرے سے, بیکاز یہ ان کی ذاتی رائے ہے, بطور وزیر داخلہ نہیں, وہ اپنی سیاسی رائے دینے میں آزاد ہے. آپ کا کیا خیال ہے, کیا وزیر اعظم عمران خان اور جہانگیر ترین کے درمیان ملاقات ہونی چاہیے؟ کیا اس بارے میں کوئی سنجیدہ کوشش حکومت کو نقصان پہنچا سکتی ہے یا نہیں؟ کامنٹس میں ذرا اپنی رائے کا اظہار بھی کریں, کیونکہ اس وقت سیاسی پارا واقعی میں تھوڑا ہائی دکھائی دے رہا ہے. لاہور تو مرکز بنا ہوا ہے, اگرچہ وزیر اعظم نے اپنے سارے کھلاڑیوں کو آل از ویل اور نہ گھبرانے کا پیغام دیا ہے, لیکن پھر بھی تیاری تو پوری رکھنی پڑے گی, کیونکہ حکومت گرانے کا مشن لیے اپوزیشن رہنماؤں کی ملاقاتوں میں اس وقت اچھی خاصی تیزی دکھائی دے رہی ہے. آصف زرداری, بلاول بھٹو یہ بھی لاہور پہنچ چکے ہیں اور شاید شہباز شریف سے ان کی دوبارہ ملاقات ہونے جا رہی ہے, اور اب تک کیا پیش رفت ہوئی تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر, اس پر انہوں نے بات چیت کی ہے. تو ایک طرح سے اپوزیشن سنجیدہ تو لگ رہی ہے, لیکن ان کے پاس نمبر گیم پورے ہیں یا نہیں ہے, اس معاملے کو وہ ابھی ڈیل کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کوئی پیسہ چلائیں یا کس طریقے سے ہو. تو اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ رکھوں گا. آخر میں تھوڑا سا ذکر وزیر اعظم کی ان 2 خواہشوں کا جس کا اظہار انہوں نے آج روسی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کیا. پہلی خواہش ملک میں قانون کی حکمرانی, اور دوسری خواہش ہے فلاحی ریاست اور غربت میں کمی کے لیے نتیجہ خیز اقدامات.
महंगाई की अगर हालिया लहर को देखा जाए तो वज़ीर आज़म का ये बयान शायद बहुत सारे लोगों को मजाक लगेगा, लेकिन उन्होंने कहा है कि अगर मुल्क में कानून की हुक्मरानी और गुर्बत में कमी ला सका तो अल्लाह के सामने सुरखरू हो सकूँगा। उन्होंने कहा है कि वो इन 2 कामों की वजह से दुनिया में मतलब जाने के बाद भी याद रहना चाहते हैं। आज इसी किस्म के अल्फाज उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुताल्लिक़ भी इस्तेमाल किए जब उन्होंने उनको बराह रास्त टीवी पर मुनाज़रे की पेशकश की। तो उन्होंने कहा कि भारत को दूसरों की निस्बत ज़्यादा जानता हूँ। आज का भारत वो भारत नहीं है जो पहले था। आज का भारत नरेंद्र मोदी का भारत है और हिंदुत्व नज़रिए का भारत है। ख्वाहिश है कि हिंदुत्व नज़रिए की बजाय भारत गुर्बत के ख़ात्मे के लिए काम करे। भारत को समझना होगा कि नफ़रतें बढ़ाने से, खूनरेज़ी बढ़ाने से कुछ नहीं होगा। तरक्की पजीर ममालिक का असल मसला अपने पैसे का दूसरे मुल्कों में मुंतकिल होना है और हुक्मरानों की करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग से आवाम को जो मुश्किलात दरपेश हैं उनका हल निकालना होगा। क्योंकि साबिक हुक्मरान जो रहे इन ममालिक में वो तो अपना पैसा बनाकर चलते बने। किसी की लंदन में जायदादें हैं, किसी के स्विस अकाउंट में पैसा पड़ा हुआ है, तो उनकी जायदादें भी वहीं पे है, पैसा भी वहीं पे है और कोई ऐसा कानून नहीं है कि इनसे ये पैसा निकलवाया जा सके। ना तरक्की पजीर ममालिक से वो पैसा वापस ला सकते हैं। तो मिलकर इस तरफ काम करने की ज़रूरत है ताकि लोगों को गुर्बत से निकाला जा सके। तो ये एक उनका मिशन है। आई होप एंड आई प्रे कि वो इस मिशन में कामयाब हो सकें। ये कोई पॉलिटिकल नज़रिया नहीं है, इस तरह का कोई सियासी वो नहीं है नैरेटिव के लोगों को गुर्बत से निकालना। ये इस मुल्क की बका का मसला है, आम लोगों का मसला है। जिस तरह से महंगाई तेज़ी से बढ़ रही है, आलमी मसला भी है, लेकिन आई होप कि ग्राउंड पे मुल्क की सतह पर कुछ अच्छे इक़दाम उठाए जा सकें। आप अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। आज तक के लिए इतना ही। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।